अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, आज आप लोगों की खिदमत में आपकी फरमाइश के मुताबिक यानी अल हिदाया इस्लामिक यूट्यूब चैनल के साथी हजरात पिछले कई दिनों से ये अर्ज कर रहे थे, फरमाइश जाहिर कर रहे थे कि हजरत मौलाना आप ऐसा अमल बताएं जो कोर्ट कचहरी या भी इस मुकदमा के अंदर लोग फंसे हैं, अटके हैं, मामलात में फंसे हैं, नाजायज़ तरीके से फंसे हैं, तो उसकी इजाला के लिए, उससे छुटकारा के लिए, कामयाबी के लिए, हक में हमारे हक में फैसला हो के लिए कोई ऐसा अमल और वजीफ़ा इरसाल करें, भेजें। आप अल हिदाया इस्लामिक यूट्यूब चैनल के माध्यम से, ज़रिए से, तो मेरे नाज़रीन बहुत ही कम वक्त में मैं भेज रहा हूँ, इरसाल कर रहा हूँ, अर्ज़ कर रहा हूँ आपकी खिदमत आलिया और मुक़द्दसा में। आप करें, इंशाअल्लाह देखें इसका रिजल्ट चौंकाने वाला आपके सामने होगा। चुनांचे करने क्या है, इस अमल को कैसे करेंगे? दिन के किसी भी हिस्से में, शुरू में और आखिर में, इस अमल के करने के शुरू और आखिर में दरूद इब्राहिमी के पढ़ लेने के बाद 11 मरतबा दरूद पढ़ें या 6 मरतबा पढ़ें या 1 मरतबा पढ़ें, वो आपके अंदर है। पढ़ लेने के बाद 313 मरतबा या हक्कु या अदलु या कवियु पढ़ लिया करें। फिर से समाअत फरमाएं। करना क्या है, दीन के किसी भी हिस्से में इन अमाल के ये दुआ के पढ़ने के शुरू और आखिर में 11-11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ लेते हैं जो नमाज में पढ़ते हैं, और अच्छा है, या बहैसियत वक्त जितना पढ़ लें। पढ़ लेने के बाद दरूद इब्राहिमी के 313 मरतबा या हक्कु या अदलु या कवियु पढ़ लिया करें। मेरे नाज़रीन और सामईन, इसके पढ़ने से जो हक वाली चीज़ें हैं, जो जायज़ तरीके से जिस मुकदमात में आप मुकदमात को जीतना और अपने हक में फ़ैसला चाहते हैं, उसमें अल्लाह की मदद होगी। या अदलु, इंसाफ मिलेगा। ए इंसाफ करने वाले, ए हक को ज़ाहिर करने वाले, या कवियु, ए ताकतवर, मजबूत, ए लफ्ज़ों में या और दीगर अशिया के अंदर तक़वियत और क़ुव्वत पैदा करने वाली ज़ात। ये है इसके मीनिंग, मतलब 313 मरतबा क्या पढ़नी है, या हक्कु या अदलु या कवियु पढ़नी है। ये अमल से हमें क्या फ़ायदा मिलेगा? ये अमल इंशाअल्लाह हक़दार को उसके जायज़ हक दिलाने, नीज़ मज़लूम को जुल्म से निजात दिलाने के लिए काफ़ी मुअस्सिर असर पैदा करने वाला साबित हुआ है और होगा। और ये मैं बता रहा हूँ मेरे नाज़रीन और सामीईन, ये कई किताबों का अध्ययन करके, स्टडी और मुताला करके, वसी मुताला करके ये हमने निकाला है, और आपकी खिदमत के लिए और आपके जायज़ मकासिद में कामयाबी के लिए, मुकद्दमात को जीतने के लिए, ना हक मुकदमा में जो फंसे हुए हैं, जूझ रहे हैं, परेशानी में मुब्तला हैं, उससे निजात के लिए ये अमल करें, नीज़ अमली ज़िंदगी को सुधारें, कुरान और हदीस की रोशनी में अपनी अमली ज़िंदगी को लाएं, और उलमाए किराम और सूफियाए किराम की अमली ज़िंदगी को अपनी अमली ज़िंदगी बनाएं। जो विर्द और जिक्र और वजीफे वो अमल करते थे वो तो आप कर रहे हैं, लेकिन अपनी अमली ज़िंदगी के अंदर अपने आप को ढालना होगा, अपने अखलाक को, अपने किरदार को, अपने ख़ानदान और रिश्तेदार और दोस्त मुहिब को दीनदार बनाने के लिए कोशिश करें, खुद भी दीनदार बने। दुनियादारी के साथ साथ ईमान और यकीन की दुरुस्तगी भी होनी है। 5 वक्ता नमाजी बने,
اپنے خاندان کے اندر، دوست محب کے اندر یہ ماحول پیدا کریں۔ نیز جو مقدمات کے اندر پھنسے ہیں یا معاملات کے اندر یا کسی بھی جائز مقاصد کی حصول کے لیے کوشش کر رہے ہیں، ان کے جو ذریعے موجودہ طور پر دانشوروں نے بیان کیا ہے، ان کی عملی زندگی کے لیے، کاغذات کی درستگی کے لیے، وکیل وغیرہ سے مشورہ کے لیے، ڈاکٹروں کے مشورے کو زیر غور کرنے کے لیے، علاج و معالجہ کے لیے جو کیفیات ہوں، اپنے نظریے اور شعبے کے نظریے سے جس فن میں، جس شعبے کے اندر پھنسے ہوں، اس کو بھی عمل میں لانی ہے، اس کا انکار بھی نہیں کیا جا سکتا ہے۔ مزید یہ عمل کریں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ اور یہ صوفیاء کرام کے بتائے ہوئے وظیفے ہیں، عمل ہیں، انہوں نے کیا، کر کے دکھایا، اور اللہ کی مدد، نصرت شامل حال رہی، کامیاب ہوئے۔ میرے ناظرین اور سامعین، دین کے کسی بھی حصے میں، ایک بار اور سنیں، دین کے کسی بھی حصے میں شروع اور آخر میں درود ابراہیمی اپنے وقت کے مطابق پڑھ لینے کے بعد جو نماز میں درود پڑھتے ہیں 313 مرتبہ یا حق یا عدل یا قوی پڑھیں گے، اور دینداری لائیں گے، مکان کے اندر، دکان کے اندر نماز پڑھیں گے، اپنے بچوں کو بھی پڑھائیں گے، اپنے دوست محب کو بھی پڑھائیں گے، دیندار بنیں گے، جائز ناجائز کو سمجھیں گے، اپنے افعال اور کردار کی درستگی کریں گے، اور نیز جو ذریعہ معاش ہے یا دانشوروں کا مشورہ کے تحت جو کام ہمیں کرنی ہے وہ بھی کرتے رہیں گے، تو انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ چلتے چلتے میں بتا دوں، الہدایہ اسلامک یوٹیوب چینل یہ اسلامک، مذہبی، اخلاقی، معاشرتی، سماجی چینل ہے۔ پچھلے کئی مہینوں سے آپ کی خدمت کے لیے، اس طریقے کے معاملات کو حل کرنے کے لیے بارہا بھیجتا رہا ہے آپ کی خدمت میں، اور فائدہ نظر آیا ہے، لوگوں نے بتایا ہے مولانا یہ عمل سے کافی راحت ملی ہے، مقدمات کے اندر، مہلک مرض کے اندر، دیگر کیفیات کے اندر کافی سہولیات ملے ہیں، اور اللہ کی مدد ملی ہے، عملی زندگی سدھرے ہیں، برکتوں کا نزول ہوا ہے، انہوں نے بارہا کہا ہے، آپ بھی کریں۔ اور میں چاہوں گا کہ اس چینل کے آپ نئے ساتھی ہیں، آپ ابھی تک سبسکرائب نہیں کیے تو سبسکرائب کریں، اور دوست محب کے پاس بھیجیں، سبسکرائب کرائیں، تاکہ یہ بھی ایسے ایسے ویڈیوز سے فائدہ اٹھائیں، اور اس بندہ ناچیز کے ساتھ آپ حضرات بھی جو بہی خواہ الہدایہ اسلامک یوٹیوب چینل کے بھلائی چاہنے والے ہیں، وہ بھی اس ثواب کے برابر کے اس بندہ ناچیز کے ساتھ مستحق ہوں۔ بس اب مجھے دیجیے اجازت، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان تمام بتائے ہوئے اعمال کو ایمان و یقین کے ساتھ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔